तमाम को अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद। क़ाल अल्लाहु तआला फ़िल क़ुरआनिल मजीद सूरतुल बक़रा अय्यामम मादूदा व मन कान मिनकुम मरीज़न औ अला सफ़रिन फ़इद्दतुम मिन अय्यामिन उख़र। अल्हम्दुलिल्लाहि वहदा वस्सलातु वस्सलामु अला नबिय्य बअदहू। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अज़ीज़ दीनी बहनों, तो इंशाअल्लाह ताला अब इस उन्वान में हम ख़ज़ा रोज़ों के ताल्लुक़ से जानेंगे। जैसे कि सूरह बक़रा की जिस आयत की अभी हमने तिलावत की है, आयत नंबर 184 184 रुकू नंबर 23 यानी 23 में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अय्यामम मादूदा, बस चंद दिनों के रोज़े हैं, मुख्तसर से दिन है बोल रहे अल्लाह ताला। क्योंकि जैसे हम देखते ना, एक ही महीने के रोज़े होते हैं। रमज़ान की चांद देखकर हम रोज़ा शुरू करते हैं और शव्वाल का चांद देखकर तकमील कर देते हैं। तो साल के जितने महीने 12 महीने और 12 महीनों के जितने दिन अल्लाह ने दिए, उनमें हमारे लिए बस एक महीने के रोज़े हैं, जिसमें ख्वाह कभी 29 दिन होते हैं, कभी 30 दिन होते हैं। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं बहुत मुख्तसर से दिनों के रोज़े हैं। लिहाजा अल्लाह फरमाते हैं व मन कान मिनकुम मरीज़न औ अला सफ़रिन, और अगर इसमें भी तुम में से कोई बीमार हो या सफ़र पर हो तो मिन अय्यामिन उख़र, अगले दिनों में इसकी ख़ज़ा को पूरा करें। तो मेरी अजीज़ दीनी बहनों, न सिर्फ ये बल्कि हम देखते हैं इसी तरह से इसी रुकू में आगे की आयत में, यानी कि आयत नंबर 186 186 में या 185 आयत नंबर 185 में भी अल्लाह ताला जिक्र फरमाते हैं कि तुम में से जो भी कोई भी अगर बीमार हो या सफ़र में हो तो और दिनों में इसकी ख़ज़ा को पूरा करें। यूरिदुल्लाहु बिकुमुल युस्रा वला यूरिदु बिकुमुल उसरा। अल्लाह फरमाते हैं ये अल्लाह ने तुम्हारे लिए आसानी की है, अल्लाह तुमको मुश्किल देना नहीं चाहते हैं। वलितुकमिलुल इद्दत वलितुकब्बिरुल्लाह, ताकि तुम इद्दत को बआसानी पूरी करो और अल्लाह की हम्द बयान करो। तो क्योंकि मुसलमानान दीन पर चाहे मर्द हो या औरत, रमज़ान के पूरे रोज़े रखना फ़र्ज़ है एक महीने के, लेकिन बशरियत का तकाज़ा है कभी अगर कोई मुसलमान मर्द हो या औरत बीमार हो जाए या सफ़र पे जाए और बीमारी की वजह से उन्हें रोज़ों को छोड़ना पड़े, या सफ़र में ऐसा सफ़र जिसमें सहर इफ्तार को मुश्किल हो और दुश्वारी सफ़र की वजह से वो रोज़ा छोड़ना पड़े, शरई उज़र है तो रमज़ान में रोज़ा छोड़ें। तो मेरी दीनी बहनों, ऐसे वक्त में उन रोज़ों की ख़ज़ा को पूरा करना लाजिम है हमारे लिए। और इसीलिए तो फ़िक़्हा ने हमारे लिए इस बात की रहनुमाई फरमाई है कि वो ख़वातीन जो हैज़ और निफास की वजह से जिसके रोज़े रमज़ान में छूटते हैं, उनको भी बीमारों में ही शुमार किया गया है। तो इसलिए ख़वातीन जो भी हमारे अपने हैज़ के वक्त के रोज़े जो छूट जाएं, चाहे किसी के 4 छूटो, 5 छूटो, 6 छूटो, 9 छूटो, जो जितना उनकी मुद्दत है वो हिसाब से रोज़े छूटते हैं, लाजिम है, ये अल्लाह ताला की तरफ से हमारे लिए शरई उज़र है। तो ऐसे वक्त में उन रोज़ों की ख़ज़ा हम पे लाजिम है और हमको पूरा करना है। देखिए अब हम जिस महीने से गुजर रहे हैं वो जमादिस सानी, आने वाला महीना रजब है, फिर शाबान, उसके बाद रमज़ान का महीना होगा। इस बात को लेकर तो हम बहुत खुश हो रहे हैं कि रमज़ान करीब आ चुका है, माह रमज़ान करीब आ चुका है। और कई जगह तो व्हाट्सएप पे एक दूसरे को मैसेजेस पहुंचाए जा रहे हैं, मुबारकबादियाँ दी जा रही हैं। अल्लाह ताला हमारी खुशियों को कायम रखे और उस खुशी को पूरा फरमाए, और हम तमाम को अल्लाह ताला सेहत तंदुरुस्ती के साथ, एहतिमाम इबादत के साथ माह रमज़ान में दाखिला दे और इबादतों को तकमील करते हुए रमज़ान को गुजारने की तौफीक अता फरमाए। रमज़ान की छोटी से छोटी नेकियों को भी बटोरने वाले बनाए। लेकिन मेरी दीनी बहनों, इस तमाम खुशियों के साथ साथ एक नज़र अपने पिछले रमज़ान की ख़ज़ा पर भी डाल लें, क्योंकि हम ख़वातीन के लाजिम में कुछ ना कुछ रोज़े ख़ज़ा होते हैं। नौजवान बेटियों के सबके एक उम्र से एक उम्र तक हमें शरई उज़र होता है अल्लाह ताला की तरफ से। तो हमको चाहिए कि उन रोज़ों को ख़ज़ा करें, क्योंकि आज हमें 50% ऐसी ख़वातीन और बेटियां हैं जो कि ख़ज़ा रोज़ों को पूरा नहीं करती, परवाह नहीं करती, जबकि हमको एहसास करना चाहिए इस चीज़ का। अल्लाह ताला हमको बारहा बता रहे, एक बार ने 2 मरतबा
اور ہم سمجھ سکتے میری بہنوں، اللہ نے ہمیں عقل عطا فرمائی ہے اور احساس بھی دلایا اللہ نے یہی کہتے ہوئے تو کہ افلا تعقلون افلا یتدبرون القرآن۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں جب ہم دین میں لاپرواہی کر رہے ہیں، بے پرواہی برت رہے ہیں، عملوں سے دور ہو رہے ہیں، اللہ فرماتے ہیں کیا میں نے تم کو عقل نہیں دی کہ تم قرآن میں غور نہیں کرتے؟ کیونکہ اللہ نے قرآن کو ہماری زندگی کا رہنما اور رہبر اور ہمارے لیے ہدایت، اور اللہ تعالیٰ ہم کو کیا حکم دے رہے ہیں، کون سا کام کیسے کرنا ہے، اسی چیز کی تربیت دلانے والی کتاب تو قرآن مجید ہے۔ اللہ تعالیٰ فرما رہے تم پھر پڑھ رہی غور کیوں نہیں کرتے؟ تو میری دینی بہنوں دیکھو اب اس رکو نمبر 23 میں غور کر کے دیکھیے، ایک نہیں بلکہ دو مرتبہ رب العالمین نے فرمایا ہے کہ اس مہینے میں اگر تم میں کوئی بیمار ہے یا سفر میں، اور دنوں میں اس کی قضا پوری کرنا ضروری ہے۔ تو اب دیکھیے آدمیوں کے لیے تو سفر بیماری دو ہی وجوہات ہو سکتی ہے، لیکن ہمارے لیے تو لازم ہے کہ کوئی نہ کچھ روزے تو ہر خاتون کے چھوٹتے ہی ہیں۔ تو ہمارے لیے ضروری ہے کہ تمام بالغ لڑکیوں اور خواتین کے لیے کہ ہمارے جو روزے چھوٹ گئے ہیں اس کی حالت میں، ان روزوں کی قضا کو پورا کرتے ہوئے ماہ رمضان کی استقبال کی تیاری کریں۔ پہلی تیاری تو یہی ہے کہ ہم پچھلے رمضان کی قضا کو پورا کریں۔ اور میری دینی بہنوں یہ بھی حق ہے کہ قضا روزے جتنا ہو سکے رمضان کے جاتے ہی ہم کو تکمیل کر لینا چاہیے، تکمیل رمضان کے ساتھ ہی جتنا ہو سکے جلدی سے جلدی ہم قضا روزے رکھ لیں، ہے نا۔ دیکھو اب یہ بات تو اور ہے کہ حدیث سے ہمیں یہ دلیل ملتی ہے کہ اگر ہم چاہیں تو رمضان کی قضا روزے شعبان کی 15 تاریخ تک، آنے والے شعبان کی 15 تاریخ کے اندر ہم کر سکتے، لیکن اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہمیں کتنی عمر ہے یہ اللہ ہی جانتے۔ دیکھیے ہم اس تیاری میں بیٹھے ہوں گے کہ چلو بھائی شعبان آنے پر ہم اپنے قضا روزے پورے کر لیں گے انشاءاللہ تعالیٰ شعبان سے پہلے رجب کے وقت میں، لیکن کیا پتا اگر ہم کو موت آ گئی میری بہنوں تو اللہ کو کیا جواب دیں گے؟ جبکہ اگر ہم ماہ رمضان کے گزرنے کے بعد جتنے دن یا جتنے مہینے بھی ہم زندہ تھے، کیا اللہ اس کا ہم سے حساب نہیں لیں گے؟ کیا اللہ تعالیٰ سوال نہیں کریں گے ہم سے کہ جب تم کو اتنا عمر اتنا وقت ملا تھا تو تم نے اپنی قضا کو پہلے کیوں پورا نہیں کیا؟ کیونکہ العدت دین قضا یعنی کہ وعدہ قرض کے برابر ہے، لیکن قضا بھی قرض کے برابر ہوتی ہے کہ ہم کو اللہ تعالیٰ کا جو ہم پر باقی ہے فرض اس کو ادا کرنا چاہیے انشاءاللہ تعالیٰ۔ تو میری عزیز دینی بہنوں ہم کو اس کا خیال رکھنا چاہیے۔ بے شک یہ بات بھی حق ہے کہ حدیث میں ہم کو یہ بات بھی ملتی ہے کہ ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کبھی ایسا بھی ہوتا، فرماتی ہے امت کی ماں، کہ آپ قضا کا ارادہ رکھتی یہاں تک کہ ماہ شعبان میں داخل ہو جاتی، لیکن شعبان کی 15 سے پہلے اپنے قضا روزوں کو مکمل فرما لیتی۔ لیکن ہم کو ہر بار اتنا نہیں یہ کرنا چاہیے، باوجود اس کے ہم بھی انسان ہیں، ہو سکتا ہم کبھی نہیں سمجھے ہوں گے کہ یہ اتنی اہمیت ہے، یا ہو سکتا ہم رکھنے کا ارادہ ہی کر رہے تھے ہوں گے کہ وقت گزرتے چلا گیا اور ہم مشغول ہو گئے دنیا میں، چلو جو بھی بات ہو، لیکن ابھی وقت ہے اور ہم کو چاہیے اپنے قضا روزوں کو پہلے پورا کر لیں۔ رمضان کی صحیح تیاری یہی ہے کہ پچھلے رمضان کے جو باقی روزے ہیں اس کو پورا کریں، ٹھیک ہے نا۔ ہم تمام کو چاہیے انشاءاللہ تعالیٰ۔ دیکھو جہاں آج ہماری دنیا داری ایسی ہو چکی ہے، ماں سنی سنائی دینی باتوں پر یقین کرتے اور ہم نہ قرآن سے توجہ دیتے نہ حدیث سے، اس کا نتیجہ یہ ہے کہ نماز کے لیے اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں اتنی مرتبہ ذکر فرماتے ہیں، ایک مرتبہ بھی قضا کا ذکر نہیں ہے، جبکہ اللہ تعالیٰ فویل للمصلین کہتے ہوئے نماز سے لاپرواہی، بے پرواہی، غفلت برتنے والوں کو وارننگ دے رہے اللہ تعالیٰ، جبکہ ہم قضا پہ قضا کرتے، کئی لوگ تو قضا عمری پڑھتے، جبکہ روزوں کی قضا کا ذکر 2 مرتبہ آیا ہے، لیکن ہم روزوں کی قضا نہیں کرتے۔ میری عزیزوں ہم کو احساس کرنا چاہیے، ہم اللہ کے احکام کو پورا کریں اور اپنے آپ کو اپنے رب کی فرمانبرداری کے لیے تیار کریں، لہٰذا اپنی قضا کو مکمل کریے اور آنے والے رمضان کے لیے اپنے آپ کو تیار کیجیے۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔